अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मुईद पिज़ाला। सो परवेज़ खटक साहब ने भी बिल आखिर एक मीटिंग, एक फ्रेंडली किस्म की मीटिंग है, मुझे कोई बहुत एग्रेसिव मीटिंग ये लग नहीं रही। परवेज़ खटक साहब ने इस मीटिंग के बाद असद कैसर साहब ने भी अपनी जो पार्टी पोज़ीशंस हैं, उनसे उन्होंने वो अलग हो गए। दूसरी तरफ परवेज़ इलाही साहब बिल आखिर गिरफ्तार हो ही गए और भी बहुत सी चीज़ें हुई। इन सब चीज़ों की अगर हम डॉट कनेक्टिंग करें, तो हम क्या समझ सकते हैं, इस हवाले से डेफ़िनिटली हम बात करेंगे। लेकिन इससे पहले मैं आपसे एक बड़ा इंटरेस्टिंग एक्सपीरियंस जो है, वो शेयर करना चाहता हूँ। और वो इंटरेस्टिंग एक्सपीरियंस का ताल्लुक इस चीज़ से है कि जैसा कि मैंने पहले भी एक से ज़्यादा वीलॉग में आपके सामने ज़िक्र किया कि जब मुझे अजीबो-गरीब किस्म की फ़ोन कॉल्स आने लग गईं, मुख्तलिफ एनोनिमस ऐसी जिनका कोई सर-पैर नहीं था और थ्रेटनिंग किस्म की, तो मैंने यहाँ पे पुलिस प्रोटेक्शन सीखी और हर महीने मेरी एक बड़ी की पुलिसिंग ऑर्गेनाइज़ेशन के साथ कम से कम एक बड़ी डिटेल मीटिंग होती है जिसमें डिफरेंट पैरामीटर्स होते हैं सिक्योरिटी के हवाले से, उनको देखा जाता है, उसकी प्रोग्रेस असेस की जाती है। अगर मेरा कोई ट्रैवल प्लान होता है, उसको भी देखा जाता है कि मैं जहाँ जाऊँगा, वहाँ क्या करूँगा। सारी मूवमेंट जो है उसको मैं रिपोर्ट करता हूँ, मुझे मुख्तलिफ चीज़ें बताई जाती हैं। इसी तरह से मेरे पास एक ऐसी डिवाइस भी होती है जिसके ज़रिए मेरी मूवमेंट जो है वो मॉनिटर हो सकती है। बहरहाल दैट इज़ लेस ऑफ द कंसर्न। जो कन्वर्सेशन हुई वहाँ पे आज, वो बड़ी इंटरेस्टिंग थी। एट वन पॉइंट समवन सेड टू मी, पाकिस्तान के हवाले से ज़रा-सी बात हुई, बहुत ज़्यादा नहीं। तो समवन सेड कि व्हाट इज़ द लेटेस्ट ऑन मिस्टर खान? तो पहले तो मुझे लगा कि इमरान खान की बात हो रही है, बट देन आफ्टर अ स्लाइट पॉज़ अब मुझे ये समझ आई जब उसने रियाज़ खान कहा कि वो इमरान रियाज़ खान के बारे में बात हो रही। और मैंने बताया कि लास्ट यही हुआ था कि अफ़गान तालिबान के बारे में है कि फ़ोन कॉल मिले हैं और लेटेस्ट कुछ पता नहीं है, मुझे भी नहीं पता था, उसको भी ये नहीं पता था उसके आगे, लेकिन इस हद तक उनको पता था कि ये क्लेम किया जा रहा है कि इमरान रियाज़ के सिलसिले में अफ़गान कॉल्स ट्रैक हुई हैं और शायद उसे एक हवाले किया जा रहा है, या कम से कम एक ड्रामा किया जा रहा है कि अफ़गान तालिबान के पास इमरान रियाज़ की पोज़ीशन हो सकती है। उसपे आफ्टर अ ब्रीफ पॉज़ वन ऑफ द सीनियर पर्सन सेड, वो एग्ज़ैक्ट मैंने लिखा हुआ है inverted commas में, they don't realize how irresponsible it's looking. Let me repeat it. They don't realize how irresponsible it is looking. अब हमारे यहाँ क्या होता है? हमारे यहाँ ये होता है कि जब कोई सेनेटर का स्टेटमेंट आती है, सेनेटर की, सेनेट की, कांग्रेसमैन की, जैसे कनाडा की पार्लियामेंट में कोई डिबेट हो जाती है। अभी आईएमएफ के डायरेक्टर जो हैं, उसने एक कमेंट कर दिया पाकिस्तान की पॉलिटिकल सिचुएशन पे, तो एक उदास शक्ल का फॉरेन ऑफिस का अफसर या अफसरानी जो है, उसको खड़ा किया जाता है और वो सैड फेस जो है वो ये कहता है कि वी आर अ सॉवरेन कंट्री, दिस इज एन इंटरनल मैटर, किसी को क्या है, वगैरह वगैरह वगैरह। अब ये जो सारी कहानी हम सुनाते हैं दुनिया को सॉवरेनिटी की, इसके अंदर जो बेसिक कैनन्स हैं, जो बेसिक डेफिनेशन है, जो बेसिक मतलब क्या है सॉवरेनिटी का, वो हम भूल ही गए हैं और बहुत सी और चीजें भी माशाल्लाह हम भूल चुके हैं। सॉवरेनिटी क्या है? सॉवरेनिटी असर हासिल में सिर्फ ये नहीं है कि एक रियासत की ज्योग्राफिकल टेरिटरी के ऊपर आपने बंदूकों के जरिए कंट्रोल किया हुआ है। सॉवरेनिटी का मतलब ये है कि आप एक रिस्पॉन्सिबल रिस्पॉन्सिबल रूलिंग इलीट और गवर्नमेंट है, उसको आप रिप्रेजेंट करते हैं, जहां पे एज पर दी लॉ एंड द कॉन्स्टिट्यूशन, उस लैंड का जो कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ है उसके हिसाब से, और जो इंटरनेशनल लॉ की कंपल्शंस और कमिटमेंट्स हैं, जो एथिक्स हैं ग्लोबल ऑर्डर के, उसकी उसके कॉन्टेक्स्ट में, उसके हवाले से, इन अकॉर्डेंस विद दैट, उसकी लाइट में आप उस लैंड को, वहां की पॉपुलेशन को गवर्न करें। ये मतलब है सॉवरेनिटी का। और इसकी, जैसा कि आप देख सकते हैं कि पाकिस्तान में जो अजीबो-गरीब किस्म की चीजें हो रही हैं, जिसका मैं अभी जिक्र भी करता हूँ, इसको उठाया, उसको मारा, इसको गुम कर दिया, इसमें ये लोग ये भूल ही गए हैं कि सॉवरेन स्टेट्स जो होती हैं, जो रिस्पॉन्सिबल स्टेट्स होती हैं, जो ऑपरेट करती हैं एज पर द प्रिंसिपल्स ऑफ लॉ एंड कॉन्स्टिट्यूशन एंड इंटरनेशनल लॉ एंड एथिक्स, वहाँ इस किस्म की चीजें जो हैं वो नहीं होती। अगर इसको आप सॉवरेन मैन या रिस्पॉन्सिबल मैन के कॉन्टेक्स्ट में समझना बड़ा आसान हो जाएगा। जिम्मेदार आदमी कौन होता है? जिम्मेदार आदमी वो होता है जो एक ऐसा शादीशुदा आदमी है जो अपने घर के बच्चों, अपनी बीवी और कोई और अगर उसके डिपेंडेंट हैं, उनकी कफालत कर सकता है। उसके बारे में ये खबरें नहीं आती कि उसने अपनी बेटी को या बीवी को मार के लहू लुहान कर दिया था, उसके घर में हर वक्त लड़ाई होती रहती है, या भूख है या नंग है, या बच्चों के स्कूल के पैसे पूरे नहीं कर सकता, या अपनी बीवी की ज़रूरियात पूरी नहीं कर सकता। और वो ऐसा भी नहीं है कि वो मांगे-तांगे से, मोहल्ले से, रिश्तेदारों से, बरादरी के साथ, किसी कुंबे से पैसे लेके अपना काम चलाता है। अगर वो अपने रिश्तेदारों के, बहन-भाइयों के भी, या अपने अज़ीज़ो-अक़ारब के पैसों से अपनी बीवी के और बच्चों की ज़रूरियात पूरी करेगा, तो उसकी सॉवरेनिटी ख़त्म हो जाती है। फिर उसके जो अज़ीज़ रिश्तेदार हैं, वो ये भी बताते हैं कि बेटी की शादी कर दें, फलाँ जगह शादी कर दें, फलाँ जगह कॉलेज में ना पढ़ाएँ,
دوسرے کالج میں پڑھائیں یا کالج میں پڑھائیں ہی نہ. سو اس کی جو سوورینٹی ہوتی ہے, اس کی جو پرسنالٹی اور اس کی آئیڈینٹی کے جو بارڈرز ہیں وہ ٹوٹ جاتے ہیں. پاکستان کے اندر جو اس وقت رولنگ ایلیٹ ہے, جو کو کرمنلز اینڈ کوکس میں سمجھتا ہوں, انہیں اس چیز کا بالکل احساس نہیں ہے کہ ان کی حرکتوں کی وجہ سے اس وقت پاکستان کی پرسپشن جو ہے وہ کس قسم کی ہوتی جا. ایک ایگزامپل اگر میں آپ کو دوں تو سچویشن بڑی کلیئر ہو جائے گی. 1970 and 71 کے کرائسس میں جب فارمر ایسٹ پاکستان جو بنگلہ دیش بن گیا, وہاں پر پاکستان کو ایک بڑا سیویئر پولیٹیکل کرائسس تھا, جس میں بعد میں وہاں فوج کشی کی گئی. اس سٹیج کے اوپر پریزیڈنٹ امریکا کے تھے پریزیڈنٹ نکسن, اور ان کے سیکرٹری آف اسٹیٹ, ان کے ایڈوائزر جو تھے, فورن ایڈوائزر یا اس وقت سیکرٹری اسٹیٹ شاید نہیں بنے تھے, وہ ڈاکٹر ہینری کسنجر تھے. اور دونوں جو ہے وہ بڑے کمپلیٹلی ویڈڈ تھے, دونوں کے بڑے اچھے تعلقات تھے. پاکستان کی اس وقت رولنگ جو خنتا تھا, جنرل جو یحییٰ اور ان کے جنرلز کے ساتھ بڑے اچھے ان کے روابط تھے. اس کی بڑی اچھی وجوہات تھیں, بیکاز یحییٰ نے اور ملٹری خنتا نے ایکسیس پرووائڈ کی تھی, اوپننگ دی تھی چائنا کی امریکن ایڈمنسٹریشن کو, جس کی وجہ سے نکسن اور کسنجر جو ہے وہ بڑے ممنون تھے. اچھا, اب جو ڈاکومنٹس اس زمانے کی ریلیز ہوئے ہیں, جو انٹرنل, کیونکہ ٹیپس بھی ایگزسٹ کرتی تھیں, اس پہ کئی کتابیں لکھی گئی ہیں, اس کے بعد سے ڈاکومنٹس ریلیز ہو گئے ہیں 50 برس کے بعد. آل دیٹ چیپٹر آف ہسٹری ہیز بین ڈن ٹو ڈیتھ. تو جب فارمر ایسٹ پاکستان میں پولیٹیکل کرائسس بلڈ اپ ہو رہا تھا اور ہندوستان فوج کشی کرنے والا تھا اور پاکستان وہاں پہ فیل ہو رہا تھا بہت بری طرح سے, تو ہینری کسنجر اور نکسن جو ہے وہ مسلسل یہ ڈسکس کرتے تھے کہ پاکستان کی مدد کس طرح سے کی جا سکتی ہے. یہ بڑا ڈاکومنٹڈ ہے, اس کو انڈینز نے بھی بہت اچھالا ہے, امریکہ کے اپنے لوگوں نے بہت اچھالا ہے کہ دیکھیں نکسن اور کسنجر کو انفیکٹ بڑی گالی نکالی گئی ہے کہ پاکستان کے جو جنرلز تھے, جنرل یحییٰ اور ان کی کولیگز, ان کے ساتھ کی جو خنتا تھی وہ کرمنل تھی, وہ بڑی ارسپانسبل تھی, وہ پاگل تھے, وہ لوگوں کا قتل عام کر رہے تھے. اور کسنجر اور نکسن جو ہیں بجائے اس کے کہ ان کی مذمت کرتے, ان کو بیل آؤٹ کرنے کے مسلسل پلانز جو ہیں وہ ڈسکس ہوتے تھے وائٹ ہاؤس کے اندر اور سیکرٹری اسٹیٹ کے ساتھ. لیکن ہوا کیا, وہ یہ کہ امریکہ کے اندر جو باقی جتنا طبقہ فکر تھا, امریکہ کا جو میڈیا تھا, امریکہ کی جو کانگریس تھی, جو سینٹ اور ہاؤس کے لوگ تھے, اور جو ایک پبلک اوپینین تھی, اکیڈیمیا تھے, وہ اس وقت پاکستانی حکومت کے ایکشنز کے اتنے خلاف ہو چکے تھے, اتنے متنفر ہو چکے تھے, اور گلوبل کلائمیٹ جو ہے وہ اتنی منفی اور اتنی نیگیٹو تھی کہ جب پاکستان کا ڈارکسٹ آر آیا کرائسس کا, تو باوجود اس کے کہ نکسن اینڈ کسنجر پاکستان کی مدد کرنا چاہتے تھے, پاکستان کی لیڈرشپ سے ویڈڈ تھے, اس وقت کی انڈین لیڈرشپ کے بڑے خلاف تھے. ان کی جو پرائیویٹ کانورزیشنز ریلیز ہوئی ہیں, جو ٹیپ ریکارڈنگز ریلیز ہوئی ہیں, اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ اتنا شدید نیگیٹو فیلنگز ان کی تھیں انڈین لیڈرشپ کے حوالے سے اور اندرا گاندھی کے حوالے سے, لیکن وہ پاکستان کی کوئی مدد نہیں کر سکے. یہ ایک اوور آل جو کلائمیٹ ہوتی ہے, جس کی طرف میں آپ کو شروع میں اشارہ کیا, جو اس آفیسر کی کامنٹس تھے کہ دے ڈونٹ ریئلائز ہاؤ ارسپانسبل اٹس لکنگ, کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک ٹاپ ٹی وی اینکر کو آپ نے پکڑا سیالکوٹ سے پولیس کی ڈیٹینشن سے, اگلے دن اس کو ماسک مین لے گئے, لاہور ہائی کورٹ آپ سے پوچھتی رہی, پوچھ کے روتے روتے بیٹھ گئی, آواز کسی سودائی کی, اور اب آپ نے نیا شوشہ چھوڑ دیا ہے کہ وہ تو افغان کالز اس میں آ گئی ہیں, اور آپ ایک کیس بنا رہے ہیں کہ شاید اس کو افغان طالبان لے گئے تاکہ آپ 15-20 دن یا مہینہ اس کو اور اپنے پاس رکھیں, اور پھر کہیں کہ وہ افغان طالبان کے پاس چلا گیا. سو ہاؤ اسٹوپڈ, کوئی ہے اس کا ٹیکر دنیا کے اندر. بٹ یہاں میرا مطلب کہنے کا یہ کہ کس طرح سے ان ارسپانسبل ایکشن سے اس اسٹیٹ کی جو سوورینٹی ہے وہ اسٹیپ بائی اسٹیپ جو ہے وہ ریڈیوس ہو رہی. جو اور کاروائیاں کی گئی ہیں ان کو دیکھ لیں, جس طرح سے اب سے بہت گھنٹے پہلے جبران ناصر صاحب کو, جو وکیل بھی ہیں, ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ بھی ہیں, ایک بڑی جانی پہچانی شخصیت ہیں, کیسے انہیں کراچی میں ان کی وائف بتاتی ہیں, ان کی بیوی نے باقاعدہ ایک ویڈیو کامنٹ اس پہ کیا ہے کہ گاڑی روکی گئی, انٹرسپٹ کیا گیا, اور ویگو تھی سفید رنگ کی, لوگوں نے بندوقیں اور گنز اٹھائی ہوئی تھیں, اور جبران ناصر کو نامعلوم افراد جو ہیں وہ کسی نامعلوم ڈیسٹینیشن میں لے گئے. اس سے پہلے 6 دن رکھا حراست میں سمیع ابراہیم کو, جب پتہ چلا کہ امریکن سٹیزن ہے, امریکن ایمبیسی نے بھی برہمی کا اظہار کیا, بول بیچارہ بھی لیٹ گیا, تو اس وقت ریلیز کر دیا. لیکن اٹھایا کیسے سمیع ابراہیم کو کہ اسلام آباد میں آئی تھنک 7th ایونیو کے اوپر, یا مین ایک ایونیو جو ہے وہاں کے اوپر ان کی گاڑی روکی گئی, 2-3 گاڑیاں آ گئیں, بڑے اسلام آباد کے کیپٹل شہر میں ان کو اٹھا کے لے گئے. اس کے بعد ان کو جو آپ نے دیکھا کہ انڈر پریشر آ کے اس کو ریلیز کر دیا گیا. پھر آپ دیکھ چکے ہیں کہ سولجر اسپیک عادل راجہ کی مدر, ان کی والدہ جو 80 برس کی ہیں, ان کی بہن جو ہیں, ان کو اٹھا لیا گیا, ان کو اس سے توقوف بھی کیا گیا, اس پہ جب کھپ پڑی ان کو واپس کیا گیا, لیکن واپس اس طرح سے کیا گیا کہ ان کے پاسپورٹ اور ٹریول ڈاکومنٹ چھین لیے گئے, اور یوں عادل راجہ جو ہیں ان کی اور مدر اور ان کی بہن کو
یہ بھی جو بھی جس کو آپ ڈیفائن کریں گے اس حکومت پاکستان، انہوں نے ایک طرح سے یرغمال بنا کے رکھا ہوا ہے پاکستان میں تاکہ عادل راجہ کے اوپر ان کا ایک پریشر ایکسرسائز کر سکے. لیگیلٹی کیا ہے؟ عادل راجہ کے ساتھ آپ کا جھگڑا ہو سکتا ہے، عادل راجہ سخت بات کرتے ہیں، رسپانسبل بات کرتے ہوں گے، الزام بھی لگا دیتے ہوں گے، وہ ایک الگ قسم کا ایشو ہے، لیکن اس سے ان کی ماں کا اور بہن کا کوئی تعلق نہیں. ٹھیک. باٹم لائن یہاں پہ کیا ہے؟ باٹم لائن یہ ہے کہ پاکستان میں اس وقت جو لوگ اپنے آپ کو حکومت سمجھتے ہیں اور دنیا کو بھی بتانا چاہتے ہیں کہ ہم ایک حکومت ہیں، ہم ایک سوورن اسٹیٹ کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، ان کا جو کیریکٹر ہے، ان کی جو ایکٹیویٹیز ہیں، ان کی جو حرکتیں ہیں، ان کی جو پروفائل ہے، ان کی جو تھنکنگ ہے، وہ بالکل میڈیول ہے. اس میں سے حکومت نام کی کوئی چیز آپ کو نظر نہیں آ رہی. یہ تو ایسا ہی لگتا ہے جیسے ایک سمندر کے اوپر جانے والا پاکستان کو اگر آپ تشبیہ دیں تو ایسا لگے کہ جیسے سمندر کے ہائی سیز کے اوپر ایک جہاز جا رہا ہے جس کے اوپر بحری قزاقوں نے، سی پائرٹس نے اس کے اوپر قبضہ کر لیا ہے. ان کی قانونی حیثیت کوئی نہیں ہے، وہ قبضہ ضرور انہوں نے کیا ہوا ہوگا جہاز کے اوپر، لیکن اس کی کوئی قانونی گورن کرنے کی ایبلٹی جو ہے وہ نہیں ہے. اس میں ایک اور آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں جس سے اور یہ سچویشن بڑی کلیئر ہو جائے گی. اپریل کے مہینے کے اندر بلکہ میں تھوڑا سا آپ کو یہ بتاؤں کہ میں نے اس کے حوالے سے بڑا ڈیٹیل ٹویٹ کیا، کیونکہ یہ ایلون مسک نے تحفہ دے دیا پوری دنیا کو کہ آپ ایک پورا اخبار پبلش کر سکتے ہیں ٹویٹر سے. تو میں نے ایک ڈیٹیل نوٹ اس میں یہی لکھا ہے کہ یہ دنیا کی جو اس وقت گلوبل آرگنائزیشنز ہیں، جس میں ٹویٹر ہے، یوٹیوب ہے، فیس بک ہے، انسٹاگرام، ٹک ٹاک ہے، اسپیشلی ٹویٹر ہے اور یوٹیوب ہے، جن کے سامنے پاکستان کی یہ سو کالڈ حکومت اپنے آپ کو ایک لیجیٹیمیٹ گورنمنٹ بنا کے پریزنٹ کرتی ہے، اور پی ٹی اے کے ذریعے اور انہوں نے کمیونٹی گروپس بنائے ہوئے ہیں، اس کے ذریعے ان آرگنائزیشنس کو اثر انداز ہوتی ہے. جیسے کہ عادل راجہ کا انہوں نے یوٹیوب جو ہے پریویل کر کے اسے بند کرا دیا ہے. تو ابھی تک دنیا اپنی انوسنس کے اندر ان کو ایک گورنمنٹ کے طور پہ ٹریٹ کر رہی ہے. میں نے اپنی ڈیٹیل ٹویٹر ٹویٹ نوٹ کے اندر میں نے لکھا ہے کہ ان کی جو بود و باش ہے اور ان کی جو حرکتیں ہیں وہ کسی بھی طرح سے ایک گورنمنٹ کی اب ڈیفینیشن میں نہیں آتی. بھلا پوچھیں کیوں؟ اس کی مزید ایکسپلینیشن دیکھیں گورنمنٹ تو بہت سی چیزوں کا کمبینیشن ہے. ان کے پاس فزیکل فورس ہے، انہوں نے ہزاروں لوگوں کو جیل میں ڈالا ہوا ہے، یہ ان کے اوپر ملٹری ٹرائل کرنا چاہ رہے ہیں، یہ مار پیٹ رہے ہیں، جس کو چاہتے ہیں اس کو سڑک سے اٹھا لیتے ہیں، گھروں کے دروازے توڑ کے اندر چلے جاتے ہیں. لیکن اس ملک میں عدالتوں کا کوئی رول نہیں ہے. عدالتیں فار آل پریکٹیکل پرپزز جو ہیں سسپینڈڈ ہیں، چاہتے ہیں تو کوئی کاسمیٹک رول ان کو دے دیتے ہیں. سو اس ملک کے اندر جو کنٹرول ایکسرسائز کیا جا رہا ہے اس کا کوئی لیگل اور کانسٹیٹیوشنل فریم ورک اب نہیں رہا. اور جب یہ حکومت دو سو کالڈ حکومت یوٹیوب کو، ٹویٹر کو جا کے اپنے آپ کو پریزنٹ کرتی ہے ایز اے گورنمنٹ، تو اصل میں انہیں اسے ایگزامن کرنا چاہیے. بیکاز اگر آپ پاکستان کی ساری ڈیموکریٹک اسٹرگل دیکھیں تو اس میں جو رول ٹویٹر کا ہے سب سے بڑھ کے، پھر یوٹیوب کا ہے، فیس بک کا ہوگا، وہ کسی کا نہیں. اگر یہ گلوبل پلیٹ فارمز نہ ہوتے تو پاکستان کے اندر کی جو آہیں اور سسکیاں ہیں وہ باہر نہ آتی، اور جو کنیکٹ ہے اس وقت پاکستان کے ڈائسپوراز کا لوگوں کا وہ آپس میں نہ ہو سکتا. تو میں چاہوں گا کہ اس پوائنٹ کو آپ لوگ خود پڑھے لکھے لوگ ہیں اپنی جگہوں پہ ایگزامن کریں، اور جہاں آپ کو موقع ملتا ہے اس چیز کو پہلے سمجھیں کہ ان کی حیثیت کیا ہے اور اسے سامنے لے کے آئیں تاکہ دنیا کو پتہ چل سکے کہ پاکستان میں اس وقت جو ایک کلیکے یا ٹولہ بیٹھا ہوا ہے اس کی جو خوشبو ہے وہ بالکل بھی ایک حکومت کی نہیں. ایک اور ایگزامپل آپ کو دیتا ہوں پھر آپ کو سچویشن بڑی بہتر کلیئر ہو جائے گی. اپریل کے مہینے میں اس سال پاکستان کے جو سو کالڈ وزیر اعظم جو ہیں جناب شہباز شریف صاحب، انہوں نے دنیا کے ایک بہت امپورٹنٹ ملک کے سفیر سے اسلام آباد میں اپنا ایک پلان سامنے رکھا جو میرے کانوں میں پہنچا ہے. اور سفیر کو یہ بتایا گیا کہ ہم ایک پلان لے کے آ رہے ہیں جس میں پاکستان تحریک انصاف عمران خان کی پارٹی کو بیسکلی طور پہ ہم اس کی ٹھکائی کرنے والے ہیں، اس کو ہم ٹیم کرنے والے ہیں، اور ہو سکتا ہے ہمیں ایمرجنسی وغیرہ جو ہے وہ لگانی پڑ جائے اپریل چوتھے مہینے میں، یا مئی سے بھی آپ سمجھیں کہ اپریل کے درمیان میں یا آخر میں یہ بات ہوئی. تو ان کو آگے سے یہ کہا گیا کہ جب تک آپ ایز پر کانسٹیٹیوشن اینڈ لا کوئی ایکشن کرتے ہیں ہم تو یہی سمجھیں گے کہ یہ آپ کا ایک انٹرنل میٹر ہے. یہ ایک خاص ڈپلومیٹک لینگویج ہے، اس کا یہ بھی مطلب ہے کہ آپ نے جو کرنا ہے وہ کر لیں، ہم چپ رہیں گے، کچھ زیادہ بولیں گے نہیں. لیکن اس کی اگلی ایک سیگنیفیکنس دیکھیں. کہتے ہیں 1989 میں اپریل گلیسپی کا نام اگر آپ نے نہیں سنا تو آپ اس کو گوگل کر لیں. امریکہ کی ایمبیسڈر تھیں اپریل گلیسپی عراق کے اندر، جن سے صدام حسین نے یہ کہا کہ کویت نے چونکہ ہمارے پیسے نہیں دیے تو ہمیں کویت کے ساتھ ہمارا جھگڑا ہے، اور ان کو یہ انڈیکیٹ کیا کہ ہم کویت کے خلاف جنگ کشی اور فورس ایکسرسائز کر سکتے ہیں. تو جو امریکن ایمبیسڈر تھی، بڑی مشہور اس کا نام رہا ہے تاریخ میں، اس نے یہ کہا کہ انٹرا عرب کانفلکٹ میں ہماری پوزیشن جو ہے ویسٹ کی، امریکہ کی،
وہ न्यूट्रलिटी की। सदाम हुसैन जब एक्शन कर बैठे उसके बाद आपने देखा कि कैसे वो न्यूट्रलिटी नहीं थी। उन्होंने जब एक क्राइसिस पैदा किया उसके बाद उसकी डिफरेंट एक्सप्लेनेशन थी कि भाई एप्रिल गिलेस्पी की जो कमेंट्स और स्टेटमेंट्स हैं उसका हरगिज़ ये मतलब नहीं था जो सदाम हुसैन ने उसकी तशरीह की। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर एक ऐसा रजीम है जिसको चूंकि मसलसल टैसिट अप्रूवल मिल रहा है और उसको कहीं से कोई उसकी सरजनिश नहीं हो रही, वो इसको यही इंटरप्रेट करते हैं कि कुछ भी कर गुजरने की हमारे पास हर किस्म का अप्रूवल है, तायीद है, हमें सपोर्ट है। और इस प्रोसेस के अंदर वो पाकिस्तान को एक ऐसी डायरेक्शन में धकेल रहे हैं जिसके आगे सिर्फ और सिर्फ तबाही है। और जब वो तबाही का प्रोसेस शुरू होगा तो कोई उन्हें बेल आउट करने नहीं आएगा। ये मेरा इस वक्त एक एनालिसिस है। बहरहाल इस वक्त तो पाकिस्तान में जो थिंकिंग है और जिस पे चला जा रहा है उसमें किसी को एहसास नहीं है कि इस मॉर्बिड थिंकिंग, इस एरोगेंस का एंड रिजल्ट जो है वो क्या निकलेगा। लेकिन अभी थिंकिंग क्या है, उसमें जो 2-3 चीजें आप देख चुके हैं गुज़िश्ता 24 घंटों में कि कैसे परवेज खटक साहब और असद कैसर जब एक मुलाकात करने के लिए इस्लामाबाद पहुंचते हैं तो उनको डिटेन कर लिया जाता है। तहरीक इंसाफ और इमरान खान शोर मचाते हैं कि उनको मजबूर किया जा रहा है कि पार्टी को छोड़ दें। अब फिर वही होता है, बुलाया तो क्या था उनको नेगोशिएशन करने के लिए। 3 घंटे के बाद परवेज खटक साहब जो है वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, मुख्तसर सी 9 मई के वाक़यात को कंडेम करते हैं और तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है, खैबर पख्तूनख्वा के प्रेसिडेंट हैं, उससे वो अलहदगी इख्तियार कर लेते हैं, लेकिन वो तहरीक इंसाफ से अलग नहीं होते। इस मौके पे असद कैसर साहब जो हैं वो खामोश रहते हैं। अब दूसरी तरफ आप देखते हैं कि एक दिन पहले फवाद चौधरी साहब एक छोटा सा डेलीगेशन लेके जाते हैं जिसमें इमरान इस्माइल भी हैं, महमूद मौलवी भी हैं, आमिर कियानी भी हैं। वो अडयाला जेल में जाते हैं जहाँ शाह महमूद कुरैशी से मुलाकात करते हैं और उसके बाद खबर लगती है कि शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं उन्होंने उनके प्रपोजल्स को रद्द कर दिया है। और शाह महमूद कुरैशी साहब से उनके बाद उनकी साहिबजादी जो मेहरबानों हैं उनकी मुलाकात होती है। वो एक वीडियो मैसेज करती हैं जिसमें वो कहती हैं कि शाह महमूद ने ये बयान दिया है कि मैं इमरान खान के साथ था, मैं हूँ और मैं रहूंगा और मैं वहीं पे खड़ा हूँ। वो अपने बैरिस्टर तैमूर मलिक साहब के साथ शाह महमूद कुरैशी साहब से मुलाकात करती हैं। इसी टाइम पीरियड में अब आपको ये खबर भी आती है कि परवेज इलाही साहब की बिलाखिर लाहौर के अंदर गिरफ्तारी हो गई। इन सारी चीज़ों की छोटी छोटी डिटेल्स को आप छोड़ दें, बिकॉज जब परवेज इलाही साहब की गिरफ्तारी हुई है तो जाहिर है उसके ऊपर भी तहरीक इंसाफ ने बड़ा उसको कंडेम किया है और जो परवेज खटक साहब और असद कैसर वाला है उसको भी बड़ा उन्होंने कंडेम किया। लेकिन हो क्या रहा है, हो ये रहा है कि एक तरफ से परवेज खटक साहब को बड़ी कहा जा रहा है कि अगर आप इमरान खान को समझाएं और इमरान खान अपने आप को पॉलिटिक्स के फ्रंट से विड्रॉ कर लें, रहबर बन जाएं, चेयरमैन बन जाएं, एक मेजर पर्सनालिटी के तौर पे पीछे विड्रॉ कर जाएं और सामने आप लोग आए, तो परवेज खटक साहब को भी एक की पोजीशन ऑफर की जा रही है। हो सकता है परवेज खटक साहब के जहन में ये आइडिया डाला गया हो कि आपको प्राइम मिनिस्टर भी बनाया जा सकता है, लेकिन जो बनाने वाले हैं उनके अपने जहन में ये है कि परवेज खटक साहब जो है वो प्राइम मिनिस्टर जरा ठीक नहीं लगेंगे और उनके जहन में प्राइम मिनिस्टरियल कैंडिडेट पोटेंशियल जो कम से कम कहानी छोड़ी जा रही है वो शाह महमूद कुरैशी की है। दूसरी तरफ जहन में ये रखें कि जरदारी साहब जो हैं वो बिलावल को प्राइम मिनिस्टर बनाना चाहते हैं। जहन में ये भी रखिए कि नवाज शरीफ साहब जो अपनी पूरी तैयारी कर रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट से जो नए अहकाम और ऑर्डर्स वाले इशू हो रहे हैं जहां पे खत्म हो जाएगी डिस्क्वालिफिकेशन, शो मोटो ऑर्डर्स जो हैं उसको जो सुप्रीम कोर्ट को चैलेंज किया जा सकेगा और जो लाइफ डिस्क्वालिफिकेशन है जहांगीर खान तरीन की और वो नवाज शरीफ साहब की खत्म होगी, तो नवाज शरीफ साहब भी वापस आना चाह रहे हैं। सो नवाज शरीफ साहब को एक इंपॉर्टेंट रोल चाहिए, किसके लिए? मरियम नवाज के लिए। जरदारी साहब को इंपॉर्टेंट रोल चाहिए, किसके लिए? बिलावल जरदारी के लिए। यहाँ पर ऑफर की जा रही है परवेज खटक को कि आपको इंपॉर्टेंट रोल मिलेगा, शाह महमूद कुरैशी को ऑफर की जा रही है कि आपको इंपॉर्टेंट रोल मिलेगा। उधर से परवेज इलाही जो है, मुझे कम से कम माफ कर देंगे, मैं कहूंगा कि गिरफ्तारी के जरिए कम से कम उनको एक विक्टिम के तौर पे यहाँ दिखाना मकसद है और उनको भी एक इंपॉर्टेंट लीडर की शक्ल में लाया जा रहा है कि कहीं वो पीछे ना रह जाए। बिकॉज इस वक्त तो सारा लीडरशिप का क्राइटेरिया ही ये है कि कौन कौन गिरफ्तार हुआ, कितनी देर जेल में रहा, उसको कितना कैदोबंद की सोबतें जो है बर्दाश्त करनी पड़ी। तो ये जो सारा प्रोसेस चल रहा है अपेरेंटली जेल का, इसके अंदर एक लीडरशिप मेकिंग एलिमेंट भी है। जैसे कि और भी बहुत से लोग, मैं नाम नहीं लेना चाहता किसी का, आई डोंट वांट टू मेक इट पर्सनलाइज, उनको जब पहले गिरफ्तार किया गया तो उस वक्त भी लोगों को शक ये था कि उनकी लीडरशिप जो है वो बनाई जा रही है, उनको आवाम के सामने एक बहुत बड़े जियाले की शक्ल में, बहुत बहादुर और बहुत दलेर शख्सियत के तौर पर उनको प्रेजेंट किया जा रहा है। सो मेन गोल ये है कि इमरान खान को टेम किया जाए, यानी इमरान खान को जो है मजबूर किया जाए, या तो आप पाकिस्तान से बाहर चले जाएं और पार्टी की लीडरशिप और लोगों के हवाले कर दें, या ये है कि एक फिर ये ऑप्शन है कि अदरवाइज हम आपको जेल में डाल देंगे, कई सालों तक आपको जेल से नहीं निकलने देंगे। और जिस चीज को मैंने फिर पिछले वीलॉग में कहा था कि या इमरान खान सब चुप कर जाएं, वो जो चुप करने वाला मतलब है कि आप एक बड़ा सा टाइटल ले लें, आप चेयरमैन बन जाएं, जैसे आसिफ अली जरदारी साहब एक जमाने में
प्रेसिडेंट थे। और बात है कि आसिफ अली जरदारी साहब बहुत पावरफुल प्रेसिडेंट थे, हालांकि वो पूरी पीपल्स पार्टी की मशीन को कंट्रोल करते थे। और 2012 के अंदर जब यूसुफ रजा गिलानी साहब को उन्होंने सेक्रीफाइस किया एट द अल्टर ऑफ द कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट स्विस केसेस के अंदर, तो उन्होंने राजा परवेज अशरफ को प्राइम मिनिस्टर बना के इस्टेब्लिशमेंट को ये दिखाया था कि एक्चुअल ताकत जो है पीपल्स पार्टी की और सिस्टम की वो मैं ही हूँ, वही होगा जो मैं चाहूंगा। वो आसिफ अली जरदारी साहब जितने विकेट और जितने चालाक थे, इमरान खान नहीं है। ये मेरा इमरान खान के ऊपर बहुत बड़ी मेरी चार्जशीट और इल्जाम है कि इमरान खान के अंदर वो पॉलिटिकल डिक्सटेरिटी नहीं है, उनके अंदर वो पॉलिटिकल निम्बलनेस नहीं है मूव करने की, जो सियासत में जिसकी जरूरत होती है। अब इसमें बहुत से लोग नाराज भी होते हैं, वो होते रहे, लेकिन मेरा कम अज कम एनालिसिस यही है कि इमरान खान के अंदर उतनी ज्यादा क्लेवरनेस नहीं है। इंस्पिरेशन बहुत है, इडियोलॉजी बहुत है, विजन है पाकिस्तान का बहुत है, पॉजिटिव डिजायर बहुत है कंट्रीब्यूट करने की हिस्ट्री में, पाकिस्तान के लोगों का दर्द बहुत है, लेकिन जो विकेटनेस और चालाकी चाहिए होती है पॉलिटिक्स की सक्सेसफुल मूव करने के लिए, वो नहीं। तो अब ये इस वक्त की एक सिचुएशन है। अच्छा, अब इसको थोड़ा सा मजीद इंटरप्रेट कर लें, बिकॉज मीडिया इसको इस तरह से नहीं दिखाता। इसमें असम्पशन ये है कि इट इज ऑल अबाउट इमरान खान। लोग भी ऐसे ही सोचते हैं, एस्टेब्लिशमेंट भी ऐसी सोचती है, और अगर इमरान खान को आप बोतल में बंद कर देंगे और इमरान खान को आप किसी तरह से टेम कर लेंगे, तो चीजें ठीक हो जाएंगी। इमरान खान को टेम करने का मतलब है कि आप एक बहुत बड़ा पब्लिक ओपिनियन जो है, बड़ी असर्टिव, एग्रेसिव, गुस्से वाली पब्लिक ओपिनियन है, उसको आप टेम करना चाह रहे हैं। इसका मतलब है कि इमरान खान का चैलेंज ये है कि मैं किस किस्म का कॉम्प्रोमाइज करूंगा कि मैं लीडर भी रह सकूंगा। अगर बाज लोगों ने, अब जैसे फवाद चौधरी सर की लीडरशिप जो है वो शदीद खतरे में पड़ चुकी है। अब से सिर्फ चंद दिन या चंद हफ्ते पहले फवाद चौधरी वाज लूमिंग लार्ज, मतलब ही लुक मैन विद सो मच प्रॉमिस एंड सो मच होप। लेकिन अभी आप देख रहे हैं कि ट्विटर के ऊपर ही अगर चले जाएं तो कितने ज्यादा हमारे चाहने वाले वही लोग जो पहले फवाद चौधरी से बहुत वालेहाना मोहब्बत करते थे, उनके साथ खड़े हुए थे, बहुत उनको एक अकीदत थी, उनके साथ बहुत ट्रस्ट करते थे, वो इस वक्त फवाद चौधरी को बहुत ही शक की नजर से देख रहे हैं। तो ये ऐसा नहीं है कि ये इमरान खान के साथ नहीं हो सकता। अगर पब्लिक ओपिनियन को कहीं ये लगे कि इमरान खान वो इमरान खान साबित ही नहीं हुए जो कि उनसे एक्सपेक्टेड था, और वो उन्होंने अपना कोई कॉम्प्रोमाइज कर लिया। फॉर इंस्टेंस मैं आपको बड़ी उसकी अच्छी एग्जांपल देता हूँ। अगर पता चले कि इमरान खान की इंडियन सुलह हो गई और इमरान खान कह रहे हैं कि मैं 2 साल के लिए इंग्लैंड चला जाता हूँ, तो इमरान खान की लीडरशिप तो बहुत बुरी तरह से डेंट हो जाएगी। इमरान खान की लीडरशिप तो तब होती है कि या तो वो जेल में चले जाते हैं और उनको बहुत देर तक जेल में रखना सिस्टम के लिए मुमकिन नहीं होगा, या ये होता है कि वो एक ऐसी डील करते हैं, जो डील उनको ऑफर दी जा रही है उस डील से वो डील प्लस कुछ ऐसी कर लेते हैं कि वो अपनी लीडरशिप भी रखते हैं और अपने लोगों को अपॉइंट करते हैं। अभी सिचुएशन क्लियर नहीं है, लेकिन इस वक्त टेबल के ऊपर यही चीजें हैं कि जी आप चेयरमैन बन जाएं और इन लोगों को सामने आने दें। अच्छा, अभी एक माइंड में रखें कि सबको कुछ ना कुछ ऑफर किया जा रहा है। परवेज खटक को एक चीज ऑफर हो रही है, शाह महमूद कुरैशी को भी कुछ ऑफर किया जा रहा है, परवेज अलाही को भी ऑफर किया जा रहा है, जरदारी साहब के पास भी एक ऑफर है, नवाज शरीफ साहब के पास ऑफर है। ये सारी ऑफर्स तो पूरी नहीं होंगी। इसका मतलब है कि बाज लोगों के साथ धोखा होगा, उन्हें बिट्रे किया जाएगा, उन्हें इस वक्त इस्तेमाल किया जा रहा है, लेकिन बहुत जल्दी वो रो पीट रहे होंगे। मैं इसी पे मेरा ख्याल बात खत्म कर देता हूँ। खासा मैंने एक्सप्लेन कर दिया आज की सिचुएशन को। थैंक यू।